जी अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त तहसील ऑफिस के सामने खड़ा हूँ और आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि इधर के गुजरात ज़िला गुजरात में तहसील ऑफिस हो गए, जिस तरह के दूसरे डिपार्टमेंट्स हैं, इनका क्या हाल है जो बारिश के दिनों में, और उसके अलावा भी जो वीकनेस हैं। जो आला अफसरान हैं, अगर देखा जाए तो आला अफसरान जितने भी हैं वो सारे के सारे अपनी तनख्वाहों के लिए और अपनी जेब भरने के लिए, अपने जो चंद दिनों पहले एक हमारे इधर औरत थी, जो एक औरत थी इधर आला अफसर थी, उनकी अगर बात की जाए तो उनके ऊपर भी अरबों के इल्ज़ाम हैं। तो उसके बावजूद भी हर एक बंदा, किसी को कोई डर नहीं, खौफ नहीं, अपने अपने कामों में लगा हूँ। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये ज़रा देखिएगा ज़रा गौर से, कि ये है तहसील ऑफिस ना, और तहसील ऑफिस के सामने ये देखिएगा ये हालात हैं कि इतना पानी खड़ा है हर तरफ, जो है ना हर तरफ पानी खड़ा है। वो जो देखें, अगर गौर से देखें तो गाड़ी वो उधर ना डूब रही है। तकरीबन ज़िला गुजरात बने अभी की बात नहीं है, ये बहुत पुराना है। और जो 20 साल से, गुज़श्ता 20-25 साल से, इससे पहले परवेज़ लाई साहब की हुकूमत भी रही है, फिर नून लीग की हुकूमत रही है, पीपल्स पार्टी की रही है, अब दोबारा परवेज़ लाई साहब की हुकूमत है। इसकी वीकनेस क्या है कि हर एक डिपार्टमेंट में यूनियन बनी हुई हैं। उसमें देख सकते हैं कि बल्दिया की यूनियन है, वो अपनी मर्ज़ी से काम करती है। अगर ये सफाई का इंतज़ाम किया होता, नाले साफ़ होते, तो इस तरह के हालात ना होते। और इसके बाद ये देखें पार्किंग का ना, पार्किंग का कोई पार्किंग का इंतज़ाम नहीं है इस जगह पे। ये सामने अगर देखें, ये डीपीओ साहब का जनाब ये कोठी है, माशाल्लाह बहुत बड़ी है। एक छोटे से डीपीओ है, छोटी सी फैमिली के साथ रह रहे हैं। और उसके साथ थोड़ा सा आगे यहाँ पे इस होटल के साथ से लेके एंड तक जनाब जी डीसीओ साहब और उसके साथ एक दो और ऑफिसर है, उनकी कोठियाँ इधर ना। लेकिन अभी तक इस जगह पे, ये तो आज बारिश के बावजूद भी जो है ना, इधर देखें रोड के ऊपर गाड़ियाँ खड़ी हैं, लेकिन अभी तक इसमें से इतनी किसी की हिम्मत नहीं हुई कि इसमें से थोड़ी सी जगह लेके एक पार्किंग बना दें जहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी हो जाएं। या फिर ये यूनियन है, बल्दिया यूनियन या जो भी सिस्टम है, इनके अंदर कोई चेंजिंग लाई जाए। लेकिन कैसे लाई जाए जनाब, हर एक अपनी जेब भरने में मसरूफ़ है। ये मेरा कुछ दिनों का तजर्बा है, कुछ दिनों का 2-4 दिनों का तजर्बा है। ये सामने है तहसील ऑफिस। इस तहसील ऑफिस की सिर्फ़ और सिर्फ एक दिन की करप्शन के पैसे इस रोड पे लग जाएं तो जनाब मेरे ख्याल में ये हालात नहीं होते। सिर्फ एक दिन की करप्शन के साथ ये सारे काम क्लियर हो जाते हैं। और अगर एक माह की करप्शन का इल्ज़ाम लगाए तो इधर फ्लाईओवर भी बन जाता है। ये मैं तहसील ऑफिस की बात कर रहा हूँ। और मेरे ख्याल में अगर 2 से 3 माह का अगर इनका रेवेन्यू, करप्शन का रेवेन्यू इकट्ठा किया जाए तो जनाब इधर पार्किंग प्लाजा बन जाता है। लेकिन यह है कि ये हुकूमत नहीं, ये अपनी जेबें पा रही हैं। CSS ऑफिसर जितने भी हैं, वो जितने भी CSS ऑफिसर हैं, वो सारे के सारे क्यों लगाए जाते हैं कि अपनी जहानत, अपनी काबिलियत के बलबूते पर कोई चेंजिंग लाएं। लेकिन चेंजिंग क्या आती है कि करप्शन के नए तरीके आते हैं और आवाम को जलील करने के नए से नए जो तरीके हैं ना, वो दरियाफ्त होते हैं। इसके अलावा को नहीं है। हमारे गुजरात में है, मैं बात तो बहुत बड़ी करूँगा, हमारे DCO साहब हैं, काबिल रिस्पेक्ट हैं, सारे हैं। लेकिन DCO साहब को भी इधर आए हुए मेरे ख्याल में 2 साल से ज़्यादा हो गए हैं। लेकिन DCO साहब के अपने घर के सामने जो है, जो देख सकते हैं कि कितना पानी खड़ा है। तो जो बंदा, जो ऑफिसर अपने घर के सामने वाला, या फिर DPO साहब है उनके घर के सामने, ये देख लें, जो ऑफिसर अपने घर के सामने से पानी का निकासी आब का अरेंजमेंट नहीं कर सकते, वो पूरे ज़िले गुजरात को, जहाँ पे कम अज़ कम 30 लाख आबादी है, उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अगर इमरान खान साहब ने चेंजिंग का ऐलान किया है, कि इमरान खान साहब ने कहा है कि हम इसको चेंज करेंगे, जो इसके साथ ये देख लें कि जो साइल हैं, इसके साथ DCO DPO दफ्तर की तरफ जो रास्ता जाता है, वो रास्ता भी देख लें। अगर ये देखें, ये गौर से देखें, ये गाड़ी किस तरह आ रही है। अगर ये इमरान खान साहब, अगर ये ही आउट ऑफ कंट्री में जाते हैं लोग, क्या अपनी फैमिलियों को बाहर सेटल करते हैं जनाब, पैसे भी जनाब कई बार यानी कि ना यूरो डॉलर में लेते हैं। अगर ये लोग इस काबिल नहीं हैं तो फिर नए जो पढ़े लिखे हैं उनको आगे ले आएँ।
اگر انہوں نے ایسے ہی کرنا ہے، یہ تو بات ماننے والی ہے کہ پورے پاکستان کی ڈیموکریسی جتنی بھی ہے انہوں نے عمران خان کو ہیک کیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ کام نہیں کرنے دے رہی. تو اگر اس وقت کہتے ہیں جی چینجنگ چاہیے عمران خان کو، جی عمران خان کوئی تبدیلی نہیں لا رہے. عمران خان کیسے تبدیلی لائے؟ جو ایک بندہ جو اتنے بڑے جو جتنا بھی ہے جن کا مقصد ہی CSS کے بعد گھروں میں جو پیسے بھرنا ہے. اس کی ایک مثال جو چند دن پہلے ایک لیڈیز تھی، میں نے سنا تھا کہ جب تک وہ اپنے روزانہ کا 5 لاکھ روپیہ کا ریونیو یعنی کہ 5 لاکھ روپیہ اپنا خرچہ جو ہے نا ڈیلی بیس پہ اکٹھا نہیں کرتی، وہ گاڑی نہیں جاتی. سنا ہے 10 بجے تک ادھر ہی بیٹھی رہتی تھی، صرف کیا ہے کہ میرا 5 لاکھ پورا ہوگا تو جائیں گے. تو جناب ان کا بھی انجام دیکھ لیں کہ جناب ججز کے صاحب ہے جو بھی ہے، جو اعلیٰ افسران تک، جناب ججز کا نہیں میں کہوں گا، لیکن یہ ہے کہ جو بھی ہے کہ ان کی بھی ضمانت ہو گئی ہے، جو حقیقت سے جو سارے پروف بھی ساتھ موجود ہیں. لیکن ادھر مافیا کام کر رہی ہے. مافیا مجھے بھی خطرہ ہے کہ جناب مافیا مجھ پہ بھی اثر انداز ہو سکتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یا پھر گجرات کو نا ایک نا سوزو واٹر پارک کی طرح کا نا یعنی کہ اس طرح کا منظر ہونا چاہیے کہ جو بندہ بھی گجرات میں آئے تو اسے کہے کہ یہ DCO صاحب کی قابلیت ہے، یا پھر ہمارے اعلیٰ افسران کی کہ جناب انہوں نے گجرات کو ایک انٹرٹینمنٹ کا موقع دیتے ہیں بارش میں تو اس کے اشتہار لگا دیں. اور اگر کچھ نہیں کر سکتے تو برائے مہربانی اس کے لیے اگر کوئی آؤٹ آف کنٹری میں کوئی وزیر اعظم بھی ہے جو سب سے بڑی سیٹ ہے، اس میں بھی اگر وہ کہتا سمجھتا ہے نا کہ میں ڈلیور نہیں کر سکتا تو وہ جناب صبح پتہ چلتا ہے وزیر اعظم نے ریزائن دے دیا کہ میں ڈلیور نہیں کر سکتا. کرونا کے دنوں میں جو کہ پوری دنیا میں آفت آئی تھی، اس وقت جرمن میں اس کے وزیر خزانہ جو معیشت کا وزیر تھا جس نے دیکھا کہ میں کرونا میں اپنے لوگوں کو پوری طرح جو ہے نا وسائل پوری طرح ان کو کنٹرول نہیں کر سکتا، تو جو ٹرین کی پٹری کے نیچے آ کے اس نے خودکشی کر لی. تو ہمارے ادھر جناب عوام مر جائے گی، ٹرین کی پٹری میں ڈوب جائے گی، لیکن یہ ہے کہ جس افسوس اور نوٹس لینے کے سوا کچھ نہیں ہوگا. یہ دیکھیں، یہ ہے تحصیل آفس میں اس طرح کی پہچان دیکھیں کہ گاڑیاں کس طرح لگی ہوئی ہیں. اور اس کے ساتھ یہ سامنے میں دوبارہ رپیٹ کر دوں کہ یہ دیکھیں یہ DCO صاحب کا کتنا وسیع گارا جو ہے، اس میں سے اتنی جگہ نہیں مل سکتی کہ ایک پارکنگ پلازا بن جائے. یا یہ DPO صاحب کا کتنا وسیع گارا ہے، ادھر ایک پارکنگ پلازا بنے تاکہ لوگ اس طرح روڈ پہ گاڑیاں نہ کھڑی کر سکیں. لیکن ہر ایک اپنے اپنے کاموں میں لگا ہوا ہے. اس کے ساتھ ہی جناب اجازت دیجیے تو دیکھیے کہ یہ ہمارا ضلع گجرات ہے اور ہمارے ضلع کی ایڈمنسٹریشن ہے. سلام ہے جناب، شاید مجھ سے غلطی ہو رہی ہو کہ میں جناب بول رہا ہوں، لیکن جو حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے ہے. یہ دیکھ لیں، اگر یہ آج کی نہیں، یہ ان DCO صاحب کا یا ان کسی کا قصور نہیں ہے، یہ کا قصور ہے جو جتنے بھی آئے ہیں اور جنہوں نے ابھی تک کوئی ایسا کام نہیں کیا اور بلدیہ کو کنٹرول نہیں کر سکے. بلدیہ کی یونین بنی ہوئی مرضی سے کام کرتی ہے. چند دن پہلے کچہری چوک میں جناب ایک وہ کوڑے کا ڈھیر لگا ہوا تھا. جی نہیں میری نہیں جی. چند دن پہلے کی بات ہے کہ بلدیہ کو ڈھیر لگا ہوا تھا، لیکن اپنے منمانی سے کام کر رہے ہیں. وہ دیکھیں بائک والا ویسے جا رہا ہے. یہ تھانہ یہ نہیں کہ ساری جو جتنے بھی ہیں گجرات کی اعلیٰ انتظامیہ وہ اس ایریا میں رہ رہی ہیں، پر اگر اس ایریا کو کور نہیں کر سکتے تو وہ دوسری کسی کو کیسے کر سکتے ہیں کلیئر. تو اس کے ساتھ ہی جناب یہ سوچنے والی بات ہے کہ ہمارے جناب اس وقت گجرات کے سپیکر ہے پنجاب اسمبلی، ان کا حلقہ ہے، تو ان کو بھی چاہیے بے شک ہمارے لیے چودھری برادران جو ہے نا گجرات کے لیے جو ہے نا ایک فخر ہیں، اور ان کی وجہ سے گجرات میں چینجنگ آ سکتی ہے. لیکن اگر لائی جائے تو پرویز لائی صاحب واقعی وزیر اعلیٰ کے دور میں جناب ان نے کام کیے ہیں، لیکن جناب اب پھر ان کا دور ہے، اب ان کے اختیار میں ہے. حکومت کو ایک دن میں جناب اپنی طاقت کے بل بوتے پہ اپنے سارے کام لے سکتے ہیں. اس میں بھی شک نہیں ہے کہ گجرات میں جتنے کام ہوئے ہیں وہ کسی دوسرے اضلاع میں نہیں ہوئے، لیکن اس کے باوجود بھی جناب اس چیز کو کنٹرول کریں. کم از کم ان سے ہی جو ہے نا ایک دن کا ریونیو لے کے جو لوگوں سے لیتے ہیں اس بیس پہ ہی جناب اس پہ عمل کروا دیں. بہت شکریہ.